भी शख्स, कोई भी इंसान नहीं जानता कि वह कल क्या करेगा, क्या कमाएगा, क्या खाएगा। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत, और कोई इंसान ये भी नहीं जानता कि इंसान किस जमीन में मरेगा, किस जगह पे इसकी मौत आएगी, कहां पर उसकी रूह कब्ज कर ली जाएगी। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। वअशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह वकुल्लु बिदअतिन ज़लालह वकुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाहा व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल ख़ुल्द अफ़इन मित्त फ़हुमुल ख़ालिदून। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मौज़िइन आख़र ऐनमा तकूनू युदरिकुमुल मौत वलौ कुन्तुम फ़ी बुरूजिन मुशय्यदा। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। मुअज़्ज़ज़ व मुअक्कर जुमला जिम्मेदारान हज़रात, मुअज़्ज़ज़ दोस्त और बुजुर्गों, पर्दा नशी प्यारी माएँ और बहनें और मुस्तकबिल के होनहार बच्चों, खुतबा मसनूना के बाद मैंने सूरह अंबिया की 2 आयत करीमा और सूरह निसा की 1 आयत की तिलावत की है। इन्हीं आयतों की रोशनी में आज मैं जिस उन्वान को लेकर आप लोगों के सामने गुफ्तगू करने जा रहा हूं वो है मौत से किसी को छुटकारा नहीं। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, प्यारी माएँ और बहनें, बेलाशुबा मौत एक अटल हकीकत है जिससे किसी को मफर नहीं, और ये वो कानून इलाही है
जिससे ना कोई अंबिया ना औलिया और ना ही शाहो गदा मुस्तस्ना है। किसी ने सच कहा है, अल मौत कदहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबुहु, अल मौत कदहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबुहु वल कब्रु बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलुहु। मुअज़्ज़ज़ साथियों, मौत हर जिंदा पर आती है, चाहे छोटा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, अमीर हो या गरीब, नेक हो या गुनहगार, हर किसी पर मौत आती है। और जिस पर मौत आती है वो ना तो खुद अपने आप को बचा सकता है, ना तो खुद अपने आप बच सकता है, और ना ही उसके इर्द गिर्द बैठे हुए उसके घर वाले अहल अयाल और वरसा उसको बचा सकते हैं। अलगरज ये कि मौत से किसी को छुटकारा नहीं है। कोई ताकतवर हो तब भी और कमजोर हो तब भी हर इंसान को, हर शख्स को, हर जानदार को मौत का मजा चखना ही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी किताब मुकद्दस में दो टोक फैसला सुनाते हुए फरमाया, सूरह अंबिया आयत नंबर 34-35, वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द अफ़इन मित्ता फ़हुमुल खालिदून कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। ए नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपसे पहले हमने किसी भी इंसान को हमेशगी नहीं दी, आपसे पहले हमने किसी भी इंसान को हमेशगी वाली जिंदगी नहीं दी। अफ़इन मित्ता फ़हुमुल खालिदून, क्या आप वफात पा गए, आप इंतकाल कर गए, आप मर गए तो क्या वो लोग हमेशा के लिए जिंदा रहेंगे? क्या वो लोग हमेशा के लिए बाकी रहेंगे? हरगिज़ नहीं। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। हर शख्स को दुनिया छोड़ करके जाना है, हर शख्स को रुखसत करके यहां से वापस लौट करके जाना है। इस आयत करीमा से पता चलता है कि दुनिया में किसी को नहीं रहना है, हर शख्स को अल्लाह ताला की तरफ लौट करके जाना है। और इस आयत करीमा में एक निहायत ही अहम अकीदे की बात की गई है। आप अपने अकीदे को भी मजबूत करते जाइए। अल्लाह ताला ने कहा, अफ़इन मित्ता फ़हुमुल खालिदून, कि ए नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप अगर वफात पा गए, आपको अगर मौत आ गई, अगर आप मर गए तो फिर ये दुनिया वाले क्या हमेशा रहेंगे? यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने हबीब प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए खुद मौत का लफ्ज इस्तेमाल किया है, खुद मरने का लफ्ज इस्तेमाल किया है, खुद वफात पाने का लफ्ज इस्तेमाल किया है। जो लोग नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए मौत का लफ्ज, मरने का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि इंतकाल कर जाने, जगह तब्दील कर जाने या पर्दा कर जाने की बात करते हैं, यकीनन वो अकीदे में गड़बड़ हैं। उनको अपना अकीदा दुरुस्त करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी इंसानों में शामिल थे और वो भी दुनिया से वफात कर चुके हैं, मर चुके हैं, जिस तरह से एक इंसान मरता है। इसी तरह से इस आयत करीमा में एक नहायत ही अहम उसूल बयान किया गया है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, हर जानदार को इस दुनिया से रुखसत करके जाना है, चाहे अमीर हो या गरीब, चाहे छोटा हो या बड़ा, चाहे महलों में जिंदगी गुजारने वाला हो या फौज की झोपड़ी में, हर शख्स को मरना है और इसमें किसी को इख्तिलाफ नहीं है। यही एक ऐसी चीज है, यही एक ऐसा मसला है जिस पर पूरी दुनिया के लोगों का इत्तेफाक है। चाहे किसी भी मजहब का मानने वाला हो, किसी भी दीन और धर्म से उसका ताल्लुक हो, हर किसी का इस बात पर ईमान है कि हमें मरना है, हमें दुनिया से जाना है, हमें इस दुनिया में रहना नहीं है। हर किसी को इस बात पर यकीन है। और ऐसा भी नहीं कि सिर्फ किसी खास लोगों के लिए या कुछ लोगों के लिए ये कानून है, बल्कि हर किसी के लिए यह कानून है। वरना क्या कहते कि फला आदमी गरीब था,
फला आदमी गरीब था इसलिए मर गया, फला आदमी ऐसा था इसलिए मर गया। नहीं, हर किसी को मरना है, क्या अमीर क्या गरीब क्या छोटा बड़ा, हर शख्स को दुनिया से जाना है। और सच है कि लौ कानत दुनिया बकाउ लमा माता खैरुल मुरसलीन मुहम्मदु, अगर दुनिया में किसी की बका होती, अगर इस दुनिया में कोई शख्स हमेशा हमेश के लिए रहते, तो वो खैरुल मुरसलीन सैयदुल मुरसलीन अब्दुल्ला के लख्ते जिगर आमिना के लाल मदीना के ताजदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम थे। वो दुनिया से रुखसत ना होते, लेकिन वो दुनिया से रुखसत हो गए, दुनिया से वफात कर गए, तो फिर हमें और आपको बिल औला तो दुनिया में रहने का बनता ही नहीं है, हमें और आपको भी दुनिया से जाना है। मेरे दोस्त और मेरे साथियों, चाहे इंसान कई साल तक दुनिया में जिंदा रह ले, आदमी 80 साल 90 साल 100 साल 200 साल 300 साल जिंदगी गुजार ले, दुनिया में रह ले, मुमकिन है कई सालों तक दुनिया में उसको जिंदगी मिल सकती है, यह मुमकिन है, लेकिन हमेशा की जिंदगी किसी के लिए नहीं है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है, रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। सही बुखारी हदीस नंबर 1339, सही मुस्लिम हदीस नंबर 1372। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मौत के फरिश्ते को हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भेजा गया। मौत का फरिश्ता कौन है? इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भेजा गया। जब इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए, तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको एक थप्पड़ रशीद कर दिया और एक आंख फोड़ डाली। किसने? मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मौत के फरिश्ते को एक थप्पड़ मार करके उसकी आंख फोड़ डाली। मौत का फरिश्ता इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला के पास जाता है और कहता है, ए अल्लाह, तूने मुझे ऐसे इंसान के पास भेजा था, उस शख्स के पास भेजा था जो मरना नहीं चाहता है, जो मरने का ख्वाहिशमंद नहीं है, मरने को पसंद नहीं करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी आंख को वापस लौटाता है, ठीक करता है और फिर कहता है कि जाओ उससे कहो कि वो अपने हाथ को एक बछड़े के ऊपर, एक बैल के ऊपर अपने हाथ को रखे और फिर उसके हाथ के नीचे जितने बाल आएंगे हर बाल के बदले उसके लिए 1 साल मजीद है। यानी हाथ को बैल के पीठ पर रखने के बाद हाथ के नीचे 1000 बाल आ जाए तो 1000 साल और है, 1,00,000 बाल आ जाए तो 1,00,000 साल और है। उनको कह दो। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आकर के फरिश्ता ये बात कहते हैं। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर पूछते हैं, फिर क्या है? अल्लाह ताला कहता है, फिर मौत है, फिर भी मरना है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हैं, कहता फिर मुझे अभी ही मौत मंजूर है, अभी मैं मरना पसंद करता हूं। इस हदीस से पता चला कि मौत से किसी भी सूरत में कतअन छुटकारा नहीं है। चाहे इंसान को लंबी उम्र मिल जाए ये मुमकिन है, लेकिन मौत से छुटकारा नहीं है। और मौत एक ऐसी चीज है, एक ऐसी हकीकत है जो अपने वक्त मुकर्ररा पर आती है, जो वक्त मुकर्रर हो चुका है उसी वक्त पर आती है, न एक लम्हा पहले आती है न एक लम्हा बाद में आती है। अल्लाह ताला सूरह मुनाफिकून आयत नंबर 11 के अंदर फरमाता है, वलन युअख्खिरुल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून। जब किसी शख्स की मौत का वक्त करीब आ जाता है, जब किसी शख्स का मुकर्ररा वक्त आ जाता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे एक लम्हे की भी मोहलत नहीं देता है, एक सेकंड की भी मोहलत नहीं देता है। वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून। और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह रब्बुल आलमीन बखूबी उससे बाखबर है, उसको जानने वाला है, उसको देखने वाला है। और मौत के ताल्लुक से किसी को ये नहीं मालूम कि मौत का वक्त कब मुकर्रर है, ये मौत कहां आएगी किसी को नहीं मालूम। ये मौत कहीं भी और किसी भी वक्त आ सकती है। आदमी अगर घर में है, घर में भी मौत आ सकती है, घर के बाहर काम करने गया वहां भी मौत आ सकती है। आदमी सफर में है, सफर में भी मौत आ सकती है। आदमी जहां कहीं भी है वहां भी मौत आ सकती है। जहां कहीं मौत लिखी हुई है मौत आ करके रहेगी। मौत के फरिश्ते, मौत का फरिश्ता आपकी रूह कब्ज करके रहेंगे। ये नहीं कि आदमी
अभी कमा रहा है, अभी अच्छा खासा घर बनाया है, करोड़ों करोड़ों रुपये का बिल्डिंग बनाया है, इसको कुछ मोहलत दे देता हूं, घर में रह लेगा। बेटा जवान हो गया है, अच्छा खासा पैसा रखा है, अभी शादी करेगा, शादी करने तक मोहलत दे देता हूं। ऐसा नहीं है कि ये आदमी अपने घर में अकेला है, कमाने वाला कोई नहीं है। जब तक बेटा जवान ना हो जाए, बेटा कमाने का लायक ना हो जाए, तब तक के लिए मोहलत दे देता हूं, तब तक के लिए छोड़ देता हूं। ऐसी कोई चीज नहीं है। अगर मौत का वक्त करीब आ गया है, आपका वक्त मुकर्रर आ चुका है, तो आपकी रूह उसी वक्त कब्ज कर ली जाएगी। ना तो आपके बारे में कुछ सोचा जाएगा, ना तो आपके बारे में कुछ देखा जाएगा, और ये कानून हर शख्स के लिए है। अल्लाह ताला सूरह लुक़मान आयत नंबर 34 के अंदर इरशाद फरमाता है, वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। कोई भी शख्स, कोई भी इंसान नहीं जानता कि वह कल क्या करेगा, क्या कमाएगा, क्या खाएगा। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत, और कोई इंसान ये भी नहीं जानता कि इंसान किस जमीन में मरेगा, किस जगह पे इसकी मौत आएगी, कहां पर उसकी रूह कब्ज कर ली जाएगी। इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहद जानने वाला और बाखबर है। इंसान क्या कमाएगा, क्या खाएगा, कल क्या करेगा, कोई नहीं जानता है। इसमें भी एक अकीदे का मसला बयान किया गया है कि आने वाली बातों के बारे में, आइंदा कल के बारे में, मुस्तकबिल के बारे में कोई शख्स नहीं जान सकता है। गैब की बातों को सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जानता है, उसके अलावा कोई शख्स गैब की बातों को नहीं जान सकता। कल क्या करेगा, कहां जाएगा, क्या खाएगा, कोई नहीं जानता। और यह भी नहीं जानता कि इंसान कहां मरेगा, कब मरेगा। इन सारी बातों को सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जानता है। आदमी की मौत जहां लिखी हुई होगी, वहां पर मौत आकर के रहेगी। अगर समंदर के नीचे अगर मौत लिखी होगी तो समंदर में मौत आएगी। अगर आसमानों में उड़ते हुए अगर मौत लिखी होगी तो वहां मौत आकर के रहेगी। अगर आपकी मौत जहां कहीं भी लिखी होगी, वो मौत आकर के रहेगी। आप खुद ब खुद वहां पहुंच जाएंगे। आपके लिए वो जरिया, वो वसीला मुहैया कर दिया जाएगा, जिससे आप खुद वहां पर पहुंच जाएंगे। कुछ ही दिनों पहले वो वाकया आया था पनडुब्बी का, जो समंदर में जाकर के मरा, उनकी मौत वहां लिखी हुई थी, वहां लिखी हुई थी। कितने रुपये, करोड़ों करोड़ों अरबों रुपये खर्च करके वहां गया, उनकी रूह वही कब्ज कर ली गई। तो जहां पर आपकी मौत लिखी होगी, वहां पर आप खुद ब खुद पहुंच करके रहेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह निसा आयत नंबर 78 के अंदर इरशाद फरमाता है, ऐनमा तकूनू युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। तुम जहां कहीं भी रहो, चाहे तुम जिस जगह भी रहो, तुम्हें मौत आकर के रहेगी, तुम्हें मौत आकर के पकड़ करके रहेगी। वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, अगरचे तुम मजबूत किलों में बंद रहो, चाहे तुम अपने लिए बहुत सारी गार्ड और सिक्योरिटी लगा करके रखो, चाहे आप अपने लिए सारी चीजों का मुहैया कर लो, अच्छे अच्छे खाने खाओ, अच्छे महलों में रहो, घर में रहो, घर से बाहर ना जाओ, लेकिन मौत आकर के रहेगी। मौत से कोई नहीं बच सकता, मौत से कोई भाग नहीं सकता है, ये मौत आकर के रहेगी। इन सारी आयतों से ये बात मालूम होती है कि मौत एक अटल हकीकत है, जिससे किसी को उनका इनकार नहीं है। और ये मौत अपने वक्त मुकर्ररा पर आती है, जहां पर लिखी हुई होगी वहां पर आएगी, और हर हाल में आएगी। इंसान चाहे उसको पसंद करे या ना करे, चाहे आदमी उसको पसंद करे या ना करे, आदमी मरना चाहे या ना चाहे, लेकिन मौत आकर के रहेगी। लिहाजा मौत से पहले इंसान को जो वक्त मिला है, जो जिंदगी मिली है, उस वक्त को गनीमत तस्वुर करना चाहिए। इस वक्त को हमें गनीमत जानना चाहिए।
اور اس زندگی میں موت سے پہلے پہلے انسانوں کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی زندگی کو لگائے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے، اور اس دنیا میں موت آنے سے پہلے پہلے اس قبر کی تیاری کر لے جس قبر میں آپ کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ مال و دولت کچھ بھی نہیں ہوگی، جس قبر میں صرف آپ کے اعمال ہوں گے، آپ کے اعمال ہوں گے، اندھیری رات ہوگی، گناہگاروں کے لیے طرح طرح کے عذاب ہوں گے، سانپ اور بچھو ہوں گے، آگ ہوگی، آگ کے بستر ہوں گے، آگ کے اوہنے ہوں گے۔ کیا حال ہوگا اس وقت؟ آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہوگا۔ اس دن کی تیاری کر لیجئے جس دن آپ کے ساتھ کوئی کام آنے والا نہ ہوگا۔ اللہ رب العالمین کے سامنے ہمیں کھڑا ہونا ہوگا، ہمیں اللہ رب العالمین کو راضی کرنا ہے تاکہ ہماری موت ہو، ہماری روح قبض کر لی جائے، اس وقت ہمارا رب ہم سے ناراض ہو۔ اگر ہم دنیا میں عیش و عشرت کی زندگی میں پڑے رہے، مستی میں پڑے رہے، اللہ رب العالمین کو بھلائے بیٹھے رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرتے رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کی دھجیاں اڑاتے رہے، اور ہماری موت آ گئی اور ہمارا رب اس وقت ناراض ہو، تو پھر ہم اللہ رب العالمین کے پاس کیا منہ لے کر کے جائیں گے؟ ہم اللہ رب العالمین کے سامنے کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم اللہ رب العالمین کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ ہم ابھی زندہ ہیں، ہر شخص کو اس بات پر ایمان ہے، ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ موت کبھی بھی آ سکتی ہے اور کہیں بھی آ سکتی ہے، اور اگر موت ابھی آ گئی تو آپ کے گھر والے آپ کو 24 گھنٹہ سے زیادہ یا اس سے زیادہ رکھنا گوارا نہیں کریں گے، بلکہ جتنا جلد ہو سکے آپ کو مٹی تلے دفن کرنا گوارا کریں گے، بلکہ آپ کو دفن کر کے آ جائیں گے، اکیلے چھوڑ کر کے آ جائیں گے۔ آپ کی مال و دولت، آپ کی پراپرٹیاں، آپ کی بلڈنگیں، آپ کی گاڑیاں، ساری چیزیں رہ جائیں گی، آپ کو خالی ہاتھ لے جا کر کے مٹی تلے دفن کر کے آ جائے گا۔ فوراً آپ سے سوال و جواب شروع ہو جائے گا، فرشتے آئیں گے، پوچھیں گے کہ من رب کا، تمہارا رب کون ہے؟ تم اپنے رب کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ ذرا بتائیے۔ اگر اللہ رب العالمین کو ہم نے دنیا میں بھلا بیٹھا ہے، اگر اللہ رب العالمین کو ہم نے بھلایا، تو کل قیامت، کل قبر کے اندر ہم کیا جواب دیں گے؟ اللہ رب العالمین کے بارے میں ہم کیا بتائیں گے؟ فرشتے ہمیں پوچھیں گے کہ بتاؤ من نبیوں کا، تمہارا نبی کون ہے؟ اپنے نبی کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ اپنے نبی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ وہ آدمی کہے گا ہائے ہائے لا ادری، ہائے ہائے لا ادری، مجھے کچھ نہیں معلوم، مجھے افسوس، مجھے کچھ نہیں معلوم، مجھے کچھ نہیں معلوم۔ میرے دوستو، میرے ساتھیوں، اگر ہم نے دنیا کے اندر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی نہ گزاری، سنت کے مطابق نمازیں نہ پڑھی، تو پھر وہاں پر نبی کے بارے میں کیا جواب دیں گے؟ اور دین اسلام کے بارے میں پوچھا جائے گا، ہم نے دین اسلام کے جو طور طریقے ہیں، جو اسلام کے قوانین ہیں، اس کو بھلا بیٹھے، ہم نے غیروں کا طریقہ اپنایا، ہم نے غیروں کا رسم و رواج اپنے گھروں کے اندر لایا، شادیوں کے اندر لایا، تو پھر ہم دین اسلام کے بارے میں کیا بتا پائیں گے؟ یہی کہ ہم شادی بیاہ میں بے حساب روپیے پیسے پانی کی طرح بہاتے تھے، یہی اسلام ہے؟ کیا ہم بتائیں گے کہ ہم شادی بیاہ میں اپنے گھروں میں گانے بجانے میں ملوث رہتے تھے؟ کیا یہی اسلام ہے؟ اسلام کیا ہے ہم نے ابھی اس کو سمجھا ہی نہیں ہے، تو پھر قبر میں جو سوالات ہوں گے، ان سوالات میں اسلام کے بارے میں بھی پہلا سوال ہوگا، پھر ہم اسلام کے بارے میں کیا بتا پائیں گے؟ کیا لے کر کے آیا ہے، کیا لے کر کے جائے گا؟ کیا لے کر کے آیا ہے بندہ، کیا لے کر کے جائے گا؟ خالی ہاتھ آیا ہے دنیا میں، خالی ہاتھ جائے گا۔ دوست میرے ساتھیوں، کچھ کام نہیں آئے گا، کوئی چیز کام نہ آئے گی۔ جب موت کا وقت قریب آ جائے گا، پچھتاوے کے علاوہ پھر ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں رہے گا۔ اس لیے جب تک زندگی ہے، ہمیں اور آپ کو اس زندگی کو غنیمت جاننا چاہیے، ہمیں اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی زندگی کو گزارنی چاہیے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ مرتے وقت ہمیں افسوس ہو، ہمیں افسوس کرنا پڑے۔ اللہ رب العالمین سورہ منافقون آیت نمبر 10 کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ
إلى أجل قريب فصدق وكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. اللہ رب العالمین ابھی کہہ رہا ہے، اللہ رب العالمین ابھی فرما رہا ہے، ہمیں اور آپ کو آگاہ کر رہا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. اے لوگوں، اے مسلمانوں، اے مومنوں، موت آنے سے پہلے پہلے تم اللہ کی راہ میں مال و دولت کو خرچ کر لو. موت آنے سے پہلے پہلے تم نیک اعمال کر لو، تم نماز روزوں کی پابندی کر لو. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ. کہیں ایسا نہ ہو کہ موت آنے کے وقت تم یہ افسوس کرنے لگو، یہ معذرت کرنے لگو کہ اے اللہ تو مجھے کچھ دیر کے لیے اور مہلت دے دے، اے اللہ تو مجھے کچھ دیر کے لیے چھوڑ دے. فَصَدَّقَ وَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. تاکہ میں صدقہ و خیرات کر کے، نیک کام کر کے، نمازیں پڑھ کر کے، روزے رکھ کر کے، تیرے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنے اعمال کو انجام دے کر کے اکن من الصالحین، میں بھی نیک انسان بن جاؤں گا، میں بھی نیک انسانوں میں شامل ہو جاؤں گا. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. لیکن اللہ رب العالمین کا قانون ہے کہ جب موت کا وقت قریب آ جاتا ہے تو اللہ رب العالمین کسی کو مہلت نہیں دیتا، چاہے انسان کتنا ہی افسوس کر لے، کتنا ہی رو لے، کتنا ہی گڑ گڑا لے، کتنا ہی دعوے کر لے، کتنا ہی وعدے کر لے کہ میں اب دنیا میں جا کر کے گناہ کا کام نہیں کروں گا، اب میں آئندہ نمازیں پڑھوں گا، تیرے راہ میں صدقہ و خیرات کروں گا، کچھ بھی نہیں سنی جائے گی، کچھ بھی آپ کو مہلت نہیں دی جائے گی. اس لیے کہ اللہ رب العالمین کے یہاں ایک قانون ہے کہ موت کا وقت آ گیا تو موت ہے، کوئی گنجائش نہیں ہے. اس لیے اس وقت کو، اس زندگی کو ہمیں غنیمت جاننے کی ضرورت ہے کہ موت سے پہلے، اس وقت کے آنے سے پہلے کہ ہمیں اور آپ کو افسوس کرنا پڑے، ہمیں اور آپ کو رونا پڑے، ہمیں اور آپ کو ٹائم مانگنا پڑے، ہمیں اور آپ کو مزید مہلت مانگنا پڑے. اس سے پہلے ہم اور آپ اللہ رب العالمین کو راضی کر لیں، ہم اور آپ نیک اعمال کر لیں، ہم اور آپ نمازیں پڑھ لیں، ہم اور آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنے اعمال کو انجام دے لیں، تاکہ ہمیں اس وقت افسوس نہ کرنا پڑے، ہمیں حسرت کے ہاتھ نہ ملنا پڑے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آخرت کی تیاری کریں، موت کی تیاری کریں. میرے دوست اور میرے ساتھیوں، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ لوگ دنیا سے چلے جا رہے ہیں، وفات کر جا رہے ہیں. ابھی کچھ ہی دنوں میں 3-4 لوگوں کو آپ نے دفنا کر کے آیا، مٹی تلے رکھ کر کے آیا، آپ نے اس سے کیا نصیحت لیا؟ ہمیں اور آپ کو بھی جانا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب قبر پر جاتے تھے تو وہاں پر جا کر کے نصیحت و عبرت لیتے تھے. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبر کے پاس گئے، قبرستان گئے، ابھی قبر تیار نہیں ہوئی تھی. ایک قبر کے پاس بیٹھ گئے، آپ کے ارد گرد صحابہ کرام بیٹھ گئے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے زمین کو کڑید رہے تھے اور رو رہے تھے. اتنا رو رہے تھے، اتنا روئے کہ آنسو گر کر کے زمین بھیگ گئی. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کیوں رو رہے ہیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا میرے ساتھیوں، اس دن کی تیاری کر لو، اس قبر کی تیاری کر لو، اس قبر کی تیاری کر لو. اس لیے کہ یہی وہ منزل ہے کہ اگر یہ منزل آسانی سے طے ہو گئی تو پھر آخرت کی منزلیں آسان ہو جائیں گی. اگر یہ منزل مشکل ہو گئی، قبر کا معاملہ اگر مشکل ہو گیا تو پھر مشکل ہے. اور اگر قبر کا معاملہ آسان ہو گیا تو پھر آسان ہے. اس لیے ابھی تیاری کر لو. اسی طرح سے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبرستان جاتے تھے تو اتنا روتے تھے کہ اپنے داڑھی وغیرہ کو آنسوؤں سے بھگا لیتے تھے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا جاتا کہ آپ قبر کو دیکھ کر کے اتنا روتے ہیں جتنا جنت اور جہنم کے بیان کو سن کر کے نہیں روتے. تو
عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کو دیکھ کر کے اتنا روتے تھے. تو ہمیں اور آپ کو بھی یہ عبرت اور نصیحت لینی چاہیے. ہم قبرستان جاتے ہیں, ہمیں اور آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہمیں بھی آنا ہے, ہمیں بھی مٹی تلے لوگ چھوڑ کر کے دفن کر کے چلے جائیں گے. اس لیے ہمیں اس دن کی تیاری کرنی چاہیے, ہمیں آخرت کی تیاری کرنی چاہیے, اور ہمیں نیک اعمال کرنے چاہیے تاکہ سب سے پہلے قبر کی منزل آسانی ہو, قبر کا معاملہ آسان ہو. اس کے بعد باقی جو منزلیں ہیں, باقی جو مراحل ہیں, باقی کے جو معاملات ہیں وہ بھی آسان ہو. میرے دوستوں, میرے ساتھیوں, اخیر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں, اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو موت کی تیاری کرنے کی توفیق دے. بار الہ ہم تمام مسلمانوں کو موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنے کی توفیق دے. بار الہ ہم تمام مسلمانوں کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دے. بار الہ ہم تمام مسلمانوں کو اپنے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت اور طریقے کے مطابق نیک اعمال انجام دینے کی توفیق دے. بار الہ ہم تمام مسلمانوں کو تمام طرح کی مشکلوں اور پریشانیوں سے بچا. بار الہ ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما. بار الہ جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانی کو دور کر دے, تو اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرما. آمین. تقبل یا رب العالمین.